अस्सलाम वालेकुम या अली मदद। मैं इस टाइम जो है मौला रज़ा के पहले कदम पे आया हूँ और यहाँ पे निशापुर पे, और इसकी कहानी शुरू होती है मदीना से। जब ये जो है तोसी शहर में आने वाले थे और इनको लावा था, और यहाँ पे इन्होंने पहला अपना मौज़ा किया था। यानी कि यहाँ पे जब ये रुके तो इन्होंने असर की नमाज़ पढ़नी थी और यहाँ पे पानी नहीं था। लोग इनके इर्द गिर्द जमा हुए, लोगों को नहीं पता था कि इस काफ़िले में कौन आ रहा है। जब वो यहाँ पे आए और उन्होंने लोगों से पूछा कि मुझे पानी चाहिए वज़ू के लिए, लेकिन यहाँ पे जो है उनको पानी दस्तियाब नहीं हुआ। लेकिन इनके काफ़िले के जितने सफाई इनके साथ थे, उन्होंने बोला था यहाँ पे रुकना सही नहीं है, लेकिन वो यहाँ पे रुके। लोगों ने इनको जमा कर लिया और इन्होंने इनसे पूछा कि पानी क्यों नहीं है। जब इन्होंने एक पत्थर हटाया तो यहाँ से पानी निकलने शुरू हो गया। यहाँ के लोग सब हैरान हो गए। निशापुर का जो है फ़िरोज़ा नायाब फ़िरोज़ा है, पूरी दुनिया में जो है माना जाता है। निशापुर जब भी आप आएँ ज़रूर आएँ। फिर मौला ने यहाँ पे एक आधा दिन बल्कि क़याम किया और ये मौज़ा छोड़ दिया। जब ये मौज़ा जो है उन्होंने किया तो बहुत सारे लोगों ने जो है इस चीज़ को देखा और आगे से आगे गाँव जो है वो बात पहुँचने शुरू हो गई। और बीच में जितने भी गांव के लोग थे उनकी ख्वाहिश रही कि मौला जो है इनके यहाँ पे हो गए। बादशाह से पहले ही यहाँ के लोगों ने उस तक खबर पहुँचा दी थी कि मौला रज़ा जो है वो मौज़ों में जो है मौज़े करते आ रहे हैं और लोग भीड़ के भीड़ इनके पीछे चलते आ रहे हैं। और तोसी का जो बादशाह था वो हैरान था और वो ये सोच रहा था कि मैं क्या करूँगा। इससे आगे की कहानी मैं आपको आस्ते आस्ते सुनाता गया। मैं तोसी की वो हर सारी कहानी जो मौला रज़ा से जुड़ी हुई और मेरे सारे इमामों से जुड़ी हुई जो यहाँ पे आए और मेरी बीवियों से जुड़ी हुई जो यहाँ पे आए, सारी कहानी सारी तारीख आपको बताऊंगा, ताकि आप जब भी आएँ तो आपको पता लगे कि यहाँ पे हुआ क्या था। अस्सलाम वालेकुम या अली मदद। इस वक्त मैं निशापुर के करीब मौला रज़ा की कदमगाह पर हूँ। आपको बताता चलूँ कि ये एक कदमगाह नहीं है, एक पानी का चश्मा नहीं है, इसके अलावा भी है, जो कि मैं अपने जर्नी ऑफ फेथ में बताऊंगा। फिल वक्त मैं निशापुर के पास हूँ और यहाँ पर मैं मौला रज़ा का मौज़ा और उनकी जो कदमगाह है उस पे ज़ियारत पे आपको लेकर आ रहा हूँ और डुल कैमरे से ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप मुझे भी देख सकें बोलता हुआ और मेरे भी तासुरात देख सकें और साथ साथ ज़ियारत भी कर सकें। तो ये वो जगह है जब इमाम रज़ा जो है वो मदीना से चले तूस के लिए, और जैसे जैसे वो जहाँ जहाँ जिन जिन इलाकों में क़याम करते गए वहाँ वहाँ जो है वो अपनी करामात यानी कि मौज़ात, क्योंकि अहले बैत मौज़ात करते हैं हमेशा से, तो मौज़ात करते रहे और लोग जो है इनके गर्विता होते रहे और लोग इनके दरों पे जो है वो आते रहे। और जिस इलाके में भी ठहरे वहाँ कुछ ना कुछ इन्होंने जो है वो अपनी शख्सियत से, अपने इल्म से, अपनी रियाज़त से, अपनी इबादत से कुछ ना कुछ लोगों के लिए कोई ना कोई मौज़ा परफॉर्म किया। इस वक्त मैं इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के कदमगाह के बाहर हूँ और अभी अंदर जाएंगे। ये उनका चश्मा है पानी का, किसी ज़माने में खुला हुआ था, अब ये बंद है। अभी थोड़े दिन पहले मैं एक और मौला रज़ा के चश्मे के गया हूँ। उस इलाके का नाम था दैश सुर्ख गांव था, वहाँ मैं गया था और वहाँ पे भी मैंने मौला रज़ा के चश्मे की ज़ियारत की है और वीडियो भी बनाई है। यहाँ पर मैं आया हूँ मौला रज़ा की जो हर ख़ास आम के लिए खुला है वो भी खुला है, बट यहाँ पे लोगों को ज़्यादा पता है और लोग यहाँ पर ज़्यादा आते हैं। यहाँ साथ में इसी को कंप्लीट करते हैं, फिर आगे चलते हैं। ये मौला रज़ा का जो चश्मा है, अब इसमें मोटरें लगा दी गई हैं। किसी ज़माने में डोल से ख़ुद पानी निकाला जाता था, अब पानी जो है वो इस तरह नल में आता है और भरा जाता है। तो आपको कोशिश करते हैं ये पानी भी दिखाएं जो अब मॉडर्न स्टाइल में जो है ये चश्मा अब यहाँ पर टूटियों की शक्ल में है। यहाँ टंकी में इसको स्टोर कर दिया जाता है और यहाँ पर लोग जो है वो तबरुकन ये पानी पीते भी हैं और अपने साथ भी लेके जाते हैं। तो ये वो कदीमी जगह हैं जो असासा हैं ईरान का और ईरान के लोगों का, और यहाँ के लोगों ने दिल खोल के जो है इन इबादत गाहों को आबाद किया हुआ है और आने वाले लोगों को भी वेलकम करते हैं। तो ये इमाम रज़ा का कदम मुबारक है, इसकी तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पर अभी हमें मौला रज़ा की कदमगाह पे कुछ
زائرین ملے جو پاکستان سے ہی تعلق رکھتے ہیں اور ان کی پہچان میں آ گیا، یعنی کہ انہوں نے مجھے جانا. یہ بات میں بتاتا ہوں، پہلے زیارت کرتے. یہ مولا رضا علیہ السلام کی جو ہے قدم گاہ ہے. ایرانیوں کو سلام پیش کرتا ہوں کہ وہ ہر چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی جو مولا کی ہے یا مولا سے ریلیٹڈ ہے چیزیں یا یادگار ہیں یا ان کے معجزے ہیں یا امام زادوں کے ہیں، ان کے لیے وہ کچھ نہ کچھ کرتے ضرور ہیں. اور ان کی تربتیں بے شک سلو بناتے مگر بناتے ضرور ہیں. اور امام زادوں نے بھی اور یا اہل بیت نے بھی ان کو بہت عزت دی ہے اس علاقے کو. اور وہ نظر آتی ہے کہ ان کی تربیت میں، ان کی جو ہے وہ زندہ دلی میں اور ان کی مہمان نوازی میں، کہ ایران کس وقت کسی زمانے میں یہ علاقہ بہت کرپٹ ہوتا تھا اور اب یہ اتنا ہی اچھا اور اتھینٹک ہے. تو یہ مولا رضا کی در ہے جہاں پہ انہوں نے جس پتھر پر نماز پڑھی اور جس پتھر کو ہٹایا اس کے نیچے سے چشمہ جاری ہوا، اور یہی وہ در ہے جو پتھر کی میں زیارت کروانا. اسی پتھر پہ انہوں نے جو ہے وہ کھڑے ہوئے اور وہی پتھر ہٹایا اور اسی پہ ان کے قدم جو ہیں وہ چھپ گئے. اور یہی قدم جو ہے ان کی یاد میں یہاں پہ لگے ہوئے ہیں اور ان کو جو ہے مولا رضا کی قدم گاہ کے نام سے کیا جاتا ہے. میری زندگی میں بہت کم ایسا ہوا ہے کہ کسی کے قدم جو ہیں وہ آپ کو ملے ہوں. اس کے بارے میں بھی ایک اتھینٹک انفارمیشن میں آپ کو دوں گا کبھی یہیں ایران میں ٹائم ملا تو. حضور کے بھی سنا ہے ہم نے، مولا علی کے بھی سنا ہے، اسی طرح امام زادوں میں یا اماموں میں بھی امام رضا کے بھی ہے جن کی میں زیارت آپ کو کروانے والا ہوں. آئیں آگے بڑھتے ہیں اور امام کے قدم کی زیارت کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ ہمارے سامنے ویو آ جائے، کیونکہ یہاں پر ہمیں شیشے میں دیکھنا پڑے گا اور شیشے میں دیکھیں گے تو ہمیں مولا کے قدم جو ہے وہ صاف نظر آئیں گے. یہ شیشہ ہے، اس کو میں قریب کرتا ہوں، آپ کو نظر آنا شروع ہو گئے ہیں. یہ مولا کے قدم ہے. میں آپ کو پکچر میں بھی دکھانے والا ہوں اس کی تصویر کھینچ کے. یہ مولا رضا کے قدم ہے، کیونکہ یہاں جو مردوں کی سائڈ پہ لگا ہوا ہے وہ ایسا ہے کہ آپ کو شیشے میں سامنے نظر آئیں گے، الٹی دیوار پر ہے. تو اس وجہ سے آپ شیشے میں جب آپ دیکھیں گے تو آپ کو شیشے کے عکس میں نظر آئیں گے مولا رضا کے دونوں قدم. تو یہ وہ قدم ہے جس پر انہوں نے معجزہ پرفارم کیا اور یہاں کے لوگوں کی جملہ جو بیماریاں تھیں اور جو پانی کا مسئلہ تھا وہ حل کیا. اور اسی کی یاد میں ان لوگوں نے جو ہے ان کے قدم کو سنبھال کے رکھا اور آج کے دن تک یہ قدم جو ہے وہ صحیح سلامت ہے. اور اس جگہ پہ صرف اس قدم کی برکت سے ہی جو ہے وہ بہت ساری لوگوں کی حاجتیں اور مرادیں اور تکلیفیں اور پریشانیاں جو ہیں وہ دور ہو جاتی ہیں. یہ وہ قدم ہے جن کی برکت سے مولا قدم یعنی کہ یہ وہ قدم ہے جس کی برکت سے ایران آج ترقی بھی کر رہا ہے، کیونکہ اس در واحد یہ امام ہے جنہوں نے اس زمین پہ جو ہے وہ قدم رکھے، جو مدینہ سے لے کے چلے اور دوس تک پہنچے اور انہوں نے کچھ عرصہ یہاں قیام کیا اور اپنے آپ کو منوایا ہر اس طریقے سے جو اہل بیت کا شیوا ہے. یہ وہ قدم ہے جس پر معجزہ پرفارم ہوا تھا. یہ یہاں پہ لوگ جملہ حاجات کرتے ہیں اور کچھ لوگ شکرانے کے نفل پڑھتے ہیں اور کچھ لوگ جو ہیں وہ یہاں پہ حاجات کے لیے بھی پڑھتے ہیں اور ساتھ میں پانی بھی لیتے ہیں اور پیتے بھی ہیں اور بھرتے بھی ہیں. اور پاکستان یا جہاں کے رہنے والے ہوتے ہیں وہاں پر جو ہے وہ تبرکات کے طور پہ لوگوں کو بانٹتے ہیں. جیسے ہم مکہ مدینہ جاتے ہیں اور مکہ میں جو ہے وہ آب زمزم ملتا ہے اور لوگ تبرک کے طور پہ لاتے ہیں، اسی طرح یہ پانی بھی تبرک کے طور پر لایا جاتا ہے. امام زادوں کی سرزمین ایران میں وہ امام زادے ہیں جو آپ نے شاید کبھی نام بھی نہ سنا ہو اور نہ ہی ان کے شجرے آپ کو پتہ ہوں. وہ جرنی آف فیتھ اس کو ایکسپلور کر رہا ہے آپ کے لیے. بیسیکلی ہم اپنے آپ کو جاننے کے لیے یہ ساری چیزیں کر رہے ہیں. اس میں ہم نے آپ کو شیئرنگ دے رہے ہیں تاکہ آپ بھی جان سکیں اور ہمارے ساتھ آپ بھی اپڈیٹ ہو سکیں اور ہم کم سے کم کچھ ایسا کام کر سکیں جو آنے والی نسلیں بھی ہمیں یاد رکھیں اور ہم خدا کے آگے بھی سرخرو ہو سکیں. میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریے گا اور چاہنے والوں کو شیئر ضرور کریے گا. السلام علیکم، یا علی مدد.